खबर बता। ठीक है, बताइए। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पंजाब हुकूमत के होम डिपार्टमेंट के उस हुक्मनामे जिसके ज़रिए उन्होंने 2 हफ्तों के लिए खान साहब के साथ मुलाकातों पे पाबंदी लगाई थी, उस पे जो हैं अमल दरामद जो हैं वो रोक दिया है। और आज ही हमारा शेड्यूल डे था। शेड्यूल से मुराद ये है कि आज हमारी वकला की मुलाकात होनी थी, तो आज अदालत ने हमें अलाउ कर दिया है और अभी हम इंशाल्लाह 3 बजे खान साहब से मुलाकात के लिए जा रहे हैं। अदालत ने ये भी करार दिया है कि जो सेनेटर और जो पार्लियामेंटेरियन नए बने हैं उनसे मुलाकात के लिए SOP जो है हम जेल हुकाम के साथ मिल के बनाएँ। तो लिहाजा खान साहब के साथ मशावरत के बाद जेल हुकाम के साथ आज या किसी और नज़दीकी दिन जो है हम बैठ के SOP बनाएंगे। सर बताइएगा कि हुकूमत की पहली 5 तरजीहात कौन सी होनी चाहिए? अगर हुकूमत से चलती है तो पहली 5 तरजीहात कौन सी होनी चाहिए? सबसे पहली तरजीह तो हमारी यही है कि जो मैंडेट चोरी का हमने इनको कहा है कि हमारे साथ बैठे हैं, इसका हल निकालें। तो हमारी पहली तरजीह ये है कि इस पे कोई जुडिशल कमीशन बनाया जाए और तमाम मुतनाज़ा हल्के जिनके फॉर्म 47 के ज़रिए उम्मीदवारों को जितवाया गया है उन पे जुडिशल कमीशन की फाइंडिंग आनी चाहिए। बेशक दोनों फरीकैन की मर्ज़ी से जुडिशल कमीशन बनाना चाहिए ताकि किसी को इतराज़ ना हो कि किसी की मर्ज़ी का जुडिशल कमीशन बनाना। दूसरी तरजीह हमारी यही है कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चाहती हैं कि जो मुल्क को माशी ख़तरात दरपेश हैं, इनके हल के लिए, इनके तस्वीर के लिए हम मिल बैठ के कौम को एक रोड मैप दें। तो इस पे हमारी जो है DOR या हमारी अंडरस्टैंडिंग जो है वो डेवलप होना सबसे अशद ज़रूरत है। जो तीसरी तरजीह है वो हम ये चाहते हैं कि हुकूमत, चूँकि इनको अपोजिशन में बैठना था और हुकूमत अवाम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हक दिया था, तो लिहाजा जो हमारे साथ इलेक्शन कमीशन या दीगर अदालती फोरम पे हमारे साथ जो नारवा रवैया रखा गया है, हम ये चाहते हैं कि ये बैठें और ये देखें। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ कहते हैं मैं मुफाहमत चाहता हूँ। अगर सही मानों में वो मुफाहमत चाहते हैं और वो चाहते हैं कि कौम को इस हैजान की कैफियत से निकालें, तो जो ख़वातीन अंदर हैं, जो सियासी कैदी अंदर हैं, उनको जेलों से निकाल ले। क्योंकि अब 9 मई के हवाले से जो कौम ने 8 फरवरी को फैसला दिया है, तो 9 मई का जो बयानिया है वो कौम रद्द कर चुकी हैं। कौम की हालत ज़ार पे रहम करें और इस मुफाहमत को सही मानों में आवाम के कानों पे ये बात अच्छी लगेगी कि अगर ये एक नेक नीयत से ये ऐलान कर दे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने गिरफ्तार शुदगान हैं उनको रिहा किया जाता है। रमज़ान का महीना है, ख़वातीन अंदर हैं, बुजुर्ग लोग अंदर हैं, कैंसर के मरीज़ अंदर हैं, फैमिली से मिलती हुई, फिर जो लोग मिलिट्री ट्रिब्यूनल्स में हैं, जो जिनकी तारीख ही नहीं लग रही हैं, उन बेचारों को जो है निकालना चाहिए। ये एक अच्छा इकदाम होगा। ये चाहते हैं कि हम एहतजाज में देखिए हमारे अंदर तभी मुफाहमत की रूह हमारी जो है वो सरायत करेगी जब हम ये तो देखें ना। अब तारड़ साहब जो है, तारड़ साहब कल इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है मईशत की मद में कौम को मज़ीद पीछे ले जाने के लिए इन्होंने कैंपेन शुरू की है, जो गलत बयानी है जिसकी हमने तरदीद की। अपनी वजारत का आगाज़ इस झूठ से नहीं करना चाहिए। हमने तो मार भी खाई हैं, हमें तकलीफ उठानी, हजीमतें उठानी पड़ी हैं, हमारा मैंडेट भी चोरी किया गया, हमारा हक बनता है एहतजाज करने का। तो लिहाजा आप बजाय इसके कि हमारे एहतजाज को, हमारी बातों को संजीदगी से सुने, इस पे आपका रद्द अमल जो है या आपकी एग्रेशन हमसे कहीं ज़्यादा है। इस चौथी बात जो है वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की KP में जो हुकूमत है उसको गिराने के लिए अब वज़ीर आला के ख़िलाफ़ जो हैं एक पिटीशन दायर करवाई गई है। हमें शदीद अंदेशे हैं कि इसके पीछे जो अनासर हैं वो ज़रूर ये चाहेंगे कि अली अमीन ख़ान की हुकूमत जो है उसको सैबोटाज किया जा सके। वाहिद हुकूमत जो है हम KP में बना सके हैं और अगर इसको भी गिराने की कोशिश की जाती है तो लिहाजा ये जमहूरियत की भी तदफीन होगी, अखलाकियात की भी होगी। कौम इन चीज़ों पे इनको माफ़ नहीं करेगी। और आखिरी बात ये है
کہ پاکستان تحریک انصاف مہنگائی جو اب رمضان کے مہینے میں آپ نے حکومت کی کارکردگی دیکھ لی، آج تیسرا رمضان ہے اور جو مہنگائی ہیں بازاروں میں اشیاء خرد و نوش ہیں ان کی قیمت ان سے کنٹرول نہیں ہو رہی ہے، تو لہٰذا پہلا اقدام ان کا یہ ہونا چاہیے تھا کہ عوام کو ریلیف دیتے، یہ قیمتیں یہ مہنگائی کو کنٹرول کرتے۔ جب اپنے ابتدائی ٹاسک میں یہ فیل ہوئے ہیں تو یہ آگے آنے والے 6 ماہ کا جو روڈ میپ دے رہے ہیں اس میں یہ کیوں کر کامیاب ہوں گے؟ حکومت کا، پاکستان تحریک انصاف کا یہ بھی مطالبہ ہے کہ فلسطین کے معاملے پہ حکومت کا جو رد عمل ہے وہ انتہائی مایوس کن ہے۔ پاکستانی ہمیشہ فلسطینیوں کے ساتھ اور دنیا کے کسی بھی خطے میں مسلمانوں پہ ڈھائے جانے والے مظالم کے خلاف پاکستان کی حکومت ڈٹ کے کھڑی رہی ہے۔ روزانہ فلسطینی شہید ہو رہے ہیں، رمضان کا مہینہ ہے، ان کو خوراک نہیں مل رہی ہے، ان کے گھر مسمار ہیں، بچے ہیں، خواتین ہیں، ظلم و بربریت کی انتہا ہے۔ پاکستان کی حکومت نے کوئی بھی کردار ادا نہیں کیا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہماری حکومت سفارتی سطح پہ، سیاسی سطح پہ اور بین الاقوامی کمیونٹی میں فلسطینیوں کے لیے پیغام اور کردار ادا کرنے میں وہی کردار ادا کریں جو خان صاحب اپنے دور حکومت میں ادا کیا کرتے تھے۔ عمر صاحب 2 سوال لے لیجیے، ایک تو مشاورت کی بات ہوتی ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ ہر معاملے میں عمران خان صاحب سے مشاورت کی جاتی ہے، اپروول لیا جاتا ہے۔ کل ایک اہم ملاقات ہوئی ہے، کیا اس پر اعتماد بھی لیا گیا تھا عمران خان صاحب کو پہلے وزیر اعلیٰ KPK کی جانب سے؟ پہلی چیز۔ دوسرا یہ، کل آپ کو لگتا ہے کہ جو ظاہر بعد میں ملاقات ہوئی ہوگی، یہ بتایا گیا ہوگا، کل یہ جو قیدیوں کا معاملہ ہے یہ وزیر اعظم تک پہنچا گیا؟ میرا خیال ہے کہ قیدیوں کا معاملہ تو کل ڈسکس نہیں ہوا ہے، لیکن جو وزیر اعلیٰ صاحب کی ملاقات ہوئی ہے یہ ایک بڑا فیصلہ ہے، اور وزیر اعلیٰ صاحب نے لازماً خان صاحب یا پارٹی کی جو اجازت ہے اس اجازت سے انہوں نے ملاقات کی ہوگی۔ دیکھیں، ایک چیز ذہن میں بٹھانی چاہیے، ہم اپوزیشن میں اور یہ پاکستان تحریک انصاف کے ان ورکروں کو کہہ رہا ہوں جو اس فیصلے پہ تنقید کر رہے ہیں یا ان کے جانے پہ تنقید کر رہے ہیں، ہم اپنا رول بحیثیت اپوزیشن مکمل طور پہ ادا کر رہے ہیں جو ہماری بساط میں ہے، جو ہم سے ہو رہا ہے، اور آئندہ دھرنے کا وقت آئے گا، مارچ کا وقت آئے گا، سڑکوں پہ نکلنے کا ہوگا تو ہم پہلوتائی نہیں کریں گے، لیکن صوبے کے معاملات چلانے کے لیے، صوبے کے وسائل یا صوبے کے جو قرضے ہیں وفاق کی جانب ہائیڈل پاور کی مد میں یا ارسا کی مد میں یا گیس کی رائلٹیز ہیں، یہ معاملات بہت اہم نوعیت کے ہیں، تو لہٰذا ان کو سمجھ آنی چاہیے کہ وزیر اعلیٰ کی ملاقات کوئی گپ شپ کے لیے نہیں تھی، کوئی جو ہے انہوں نے جس طرح گڈ ول ایکسچینج نہیں کرنے تھے، ایک ورکنگ ریلیشن شپ بنانے کے لیے ان کی وزٹ جو ہے وہ ضروری تھا۔ پاکستان تحریک انصاف وزیر اعلیٰ کے اس اقدام کے ساتھ ان کی مکمل حمایت کرتی ہے۔ مرسڈیز کے لیے ٹائر خرید رہی ہے مریم نواز، کیا ہوا ہے؟ مرسڈیز کے لیے ٹائر خرید رہی ہے مریم نواز۔ ہاں، اس پہ میں عرض کر دوں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب یہ ابھی آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا، یہ تو ابھی ٹائر پہ کروڑوں روپے خرچ ہو رہے ہیں۔ پیاز اور کیلے کی صوبے سے دیگر صوبوں کو رمضان کے مہینے میں ترسیل پر پابندی جو ہے وہ صوبائی عصبیت اور صوبائی نفرت کو ہوا دے گی۔ یہ بلوچستان، یہ KP، یہ سندھ جو ہیں آپ کے چھوٹے بھائی ہیں، ان کے عوام کیا پاکستانی نہیں ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ میں تو کیلا کھاؤں گی لیکن یہ کیلے نہ کہیں؟ لہٰذا، اور کیلا تو ویسے بھی جو ہے، کیلا تو ویسے بھی باہر سے آتا ہے نا، سندھ والا۔ ہاں جی، ایک بات اور کے خلاف جو استعمال ہوئے تھے، کیا آپ کے وہ بتایا تھا آپ نے جنرال صاحب کو پیسے دیے گئے، ہاں، اس کا کوئی انکوائری نہیں ہوئی ابھی تک؟ اس کا ہم نے تو چیلنج کیا تھا کہ ایویڈنس بھی دیتے ہیں، اور ایفیڈیوٹ بھی آپ نے دیے، میڈیا کو آپ نے کہا نہیں، میڈیا کو دیکھیں، میڈیا کو بات چیزیں اس وقت میں شیئر نہیں ہو سکتی ہیں، اگر انویسٹیگیٹر رجوع کرتے ہیں تو ہم دینے کو تیار ہیں۔ بات یہ ہے یہ انویسٹیگیشن کرتے یا نہیں کرتے، بات ہم نے پہنچانی تھی اور پہنچا دی۔ صاحب، آپ بہت اندر کی باتیں بعض وقت لے آتے ہیں، یہ جو ورکنگ ریلیشن کی ملاقات کر رہے ہیں، ابھی عمران خان تک
जब ये मुलाकात का इंफॉर्मेशन पहुंचेगी वो आपका क्या ख्याल है, आप आइंदा भी इजाज़त देंगे कि मुलाकात इसी तरह रखें या मशरूत तौर पर रखें? कोई मशरूत नहीं है। हुकूमतों के माबेन मामलात चलाने के लिए मुलाकातें अगर होती हैं तो इसको मेरे ख्याल में हमें हारमनी की ज़रूरत है। जहाँ जायज़ चीज़ें होंगी, ये बताना चाहता हूँ कि गर्चे ये गासिब हैं, हमारी हुकूमत पे कब्जा किया है, लेकिन हमारी अपोजिशन एक हेल्दी अपोजिशन है। हम अच्छे काम में हमेशा इनका साथ देंगे और जब भी नेक लेजिस्लेशन होगी, पाकिस्तानियों की फलाह की बहबूद होगी, इनका सिर्फ पेश करना होगा, बाकी किरदार हमारा होगा। लेकिन जो हमारे हक पे ये बैठे हैं, ये जमहूरियत, सियासत, रियासत, कानून, आइन, दस्तूर सबका तकाजा है कि ये हमारा मैंडेट हमें वापस करें। थैंक यू जी, थैंक यू।